अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलें जी, अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं जो कि सकूल पाक आंते पेगी है। लास्ट वीडियो का टॉपिक भी यही था, ये उसका सेकंड पार्ट है। अगर आप कॉम्पिटेंस देखें, ये है conduire quand la dérange et la visibilité sont réduites, यानी कि उस वक्त ड्राइव करना जब गाड़ी की जो गिरफ्त है और जो विजिबिलिटी है वो कम हुई हो। अगर आप पिक्चर देखें तो यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि बहुत ज्यादा धुंध है। तो जो क्वेश्चन है वो यूपोसकुले में ड्राइव कर सकता हूँ अवेक लेफो इन लाइट्स के साथ। तो जो ऑप्शंस आपको दी गई है वो दुगोत है, दुख्वाजमा, दुबुयाग आवो, दुबुयाग आगियर है। आप इसकी ऑप्शन जो है वो देख सकते हैं। लास्ट चैप्टर में भी हमने बहुत अच्छी तरह लाइट्स के बारे में पढ़ा था। आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और इसका मैं आंसर आपको बताती हूँ। तो जो आंसर है वो है BCD, यानी कि फॉग है। यहाँ पे आप ख्वाजमा ऑन करेंगे, साथ में आप हुयाग आवो यानी कि फ्रंट फॉग लाइट जो है वो भी ऑन करेंगे और दुब हुयाग आगियर जो है वो भी ऑन करेंगे। अब अगर हम ये देखें, ये है लेब हुयाग, यानी कि यहाँ पे आपको फॉग लाइट्स के बारे में बताया जा रहा है। अब इसमें ये ऑब्लिगातवार है, यानी कि ख्वाजमा जो है ये मस्ट आपने ऑन करनी ही करनी है, जबकि हुयाग आवो और आगियर जो है ये फैकुल्टाटिव है, ये ऑप्शनल है। फुद ख्वाजमा ऑब्लिगातवार है, मस्ट है। देखते हैं कि ये मस्ट क्यों है। पाख्तान दुबहुया, फॉग के टाइम पर जब धुंध हो, फॉगी वेदर होगा, युसकुल फुद ख्वाजमा, तो मैं जो ड्राइव करूंगा वो लो बीम लाइट्स जो हैं उनके साथ करूंगा। और अगर फैकुल्टाटिव देखें जो ऑप्शनल है, यानी कि भुया आवों और आगियर जो है यूटिलिज प्लू ले फूद भुया, इसमें आपको बताया जा रहा है कि मैं यूटिलिज में इस्तेमाल करूंगा प्लू ले, यानी कि एक्स्ट्रा ले फूद भुया आवों ए आगियर। फॉग लाइट्स हैं फ्रंट और जो बैक हैं वो भी। प्लू दो सिक्योरिटी किस लिए आपने ये ऑन करनी होगी कि आपको मजीद सिक्योरिटी जो है सेफ्टी वो मिल सके। वो भी इसलिए क्योंकि जब फॉग होती है तो उसमें आपने देखा है कि गाड़ियां ऐसा क्लियरली नजर नहीं आ रही होती। अगर बैक वाली फॉग लाइट ऑन होगी तो जो पीछे गाड़ी है उसको कम से कम नजर आ रहा होगा कि सामने उसके कोई गाड़ी जा रही है। अब अगर देखा जाए कि रिस्क जो है वो क्या है, अगर आप लाइट ऑन नहीं करेंगे तो यू रिस्क दोपैक मुझे रिस्क होगा कि मैं हिट करूं अनऑब्स्टाक किसी ऑब्स्टेकल को, जैसा रोड के ऊपर जैसे कोन्स पड़ी होती हैं, अनुजाजे या फिर किसी यूजर को, ड्राइवर को सोगलाशो से रोड के ऊपर। यू दुआ पुवा मागते, मुझे मस्ट स्टॉप हो जाना चाहिए द ल जोन दो विजिबिलिटी, उस जोन में जो कि विजिबिलिटी वाला हो, जहाँ पे नजर आ रहा हो कुछ ये दुआ मुआ जो कि मेरे सामने हो। अब यहाँ पे आपको जो टिप दी जा रही है वो है युंदे पास 50 किलोमीटर पर ओ, मैं 50 किलोमीटर से ऊपर नहीं जाऊंगा। इससे स्पीड से ऊपर आपने ड्राइव नहीं करना। सी ला विजिबिलिटी ए, अगर विजिबिलिटी जो है ये साइन जो है मुआ है, यानी कि कम, असेंकॉन्ट मैथ यानी कि 50 मीटर से कम आपको अगर नजर आ रहा हो तो आप 50 किलोमीटर स्पीड से ऊपर नहीं जाएंगे। मैम सो ऑटोगोड सेम इसी तरह आप ऑटोगोड के ऊपर भी यही फॉर्मूला अप्लाई होगा। पाओ अंतपेगी बैड वेदर की सूरत में प्लुई नेश भुया, यानी कि जिस वक्त बारिश हो, बर्फ हो या फॉग हो, ये ऑटोगिजे ये ऑथोराइज होगा दुतिलिजे ले फूड पोजिशन, यानी कि आप फूड पोजिशन जो पार्किंग लाइट्स होती हैं वो ऑन कर सकें अवेक ले फूड या आवो फ्रंट फॉग लाइट्स के साथ। तुतफा मेम सिला गैग लॉटोगेज, अगर रूल जो है वो आपको ऑथराइज करता है, अलाउ करता है सोलह नेपा कौन सही, तो फिर भी ये एडवाइजेबल नहीं होगा। प्लू सिक्योरिटी, ज्यादा सिक्योरिटी सेफ्टी के लिए ये प्रेफरेबल होगा दुतिलिजे कि आप इस्तेमाल करें फूड ख्वाजमा लो बीम लाइट की एक ले हम्यो जो कि एक अच्छी लाइट देती है। जी, तो मेनली इस पैराग्राफ में यही बताया जा रहा है कि अगर बैड वेदर हो जिसमें बारिश हो रही हो, बर्फ हो या फॉग हो, तो आपको बताया जा रहा है कि ये अलाउ होता है कि आप फूड ऑफ पोजिशन पार्किंग लाइट के साथ फूड या आवो जो होती है फ्रंट फॉग लाइट जो है उसको ऑन करें। लेकिन इसमें आपको ये भी कहा जा रहा है कि बेशक आपको रूल ये ऑथोराइज करता है, अलाउ करता है, लेकिन ये एडवाइजेबल नहीं है। और ये बताया जा रहा है कि अगर
آپ کو زیادہ سیکیورٹی چاہیے اس میں آپ ان کے ساتھ ساتھ فود خوازمہ جو ہے وہ بھی آن کریں، تاکہ جو فود خوازمہ ہے اس کی ظاہر ہے وہ ایک لمٹ تک لائٹ جاتی ہے، تو اس صورت میں آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ فود خوازمہ آن کریں گے تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ وہ کلیئر ہوتی ہے اور آپ کو ایک اچھی لائٹ پرووائڈ کرے گی۔ اب اگر آپ یہ والا پیج دیکھیں، یہاں پہ لانیج کے بارے میں ہم پڑھیں گے، یعنی کہ برف کے بارے میں۔ آپ پکچر دیکھ رہے ہیں، یہاں پر فود خوازمہ ہے جو کہ اوبلیگاتوار ہے، اور فود آووں اے آگیک کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا جو کہ فیکلٹاتیو ہیں، آپشنل ہیں۔ اور ان دونوں کا کلر اگر آپ نوٹ کریں تو فود آووں ہے وہ گرین کلر میں ہے، اور جو آگیک ہے وہ اورنج ہے۔ یہ ہمیشہ آپ نے کلرز ان کے یاد رکھنے ہیں۔ اس میں اب آپ کو بتایا جا رہا ہے لوکسکلنیج کے جب برف ہو یو سرکل میں ڈرائیو کروں گا فود خوازمہ لو بیم لائٹ میں۔ اور اگر آپ فرنٹ اور ریئر فوگ لائٹ کی بات کریں تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے یوٹیلیز پلو، یعنی کہ میں ان ایڈیشن ان کو یوز کروں گا لے فود آووں اے آگیک فرنٹ اور ریئر فوگ لائٹ کو پلو دو سیکوریتے، یعنی کہ مزید سیفٹی کو بڑھانے کے لیے۔ اگر ہم لائٹس کی بات کریں تو یہاں تک آپ کو کلیئر ہو جانا چاہیے کہ بارش میں آپ نے کون سی لائٹس آن کرنی ہے، اور جب فوگ ہوگی تو اس صورت میں آپ نے کون سی لائٹس آن کرنی ہوں گی۔ اب اگر آپ یہ والی پکچر دیکھیں تو یہ ٹائرز ہیں جن کے اوپر چین چڑھی ہوئی ہے، اور یہاں پہ اب آپ کو بتایا جائے گا کہ جب برف باری ہو رہی ہو تو کیا یہ مسٹ ہے اور کتنے ٹائرز پہ یہ ہونی چاہیے۔ لیشین انیج یعنی کہ سنو چین، اس کی بات ہو رہی ہے۔ پیغمیت دو سرکولے سورنیش ایپس، یہ پرمٹ کرتی ہے، الاؤ کرتی ہے دو سرکولے ڈرائیو کرنا سورنیش ایپس یعنی کہ ہیوی سنو میں۔ اوتوریزے اونیکما سوغوت انیجیے، یعنی کہ اوتوریز آتھورائز کرتی ہے، آپ کو الاؤ کرتی ہے، اونیکما صرف، سوغوت یعنی کہ اس روڈ کے اوپر، انیجیے جو کہ برف سے کورڈ ہوں، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ عام روڈ کے اوپر جو ٹائر ہیں ان کے اوپر چین چڑھا کے تو وہاں پہ آپ ڈرائیو کر رہے ہوں۔ یہ تو ویسے ایک کامن سینس کی بات ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے ذرا بیچ میں مینشن کیا ہوا ہے۔ یہ ہے اوبلیگاتوار سور او موا دو رو موتریس اب présence de ce panneau۔ اچھا، یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ اوبلیگاتوار سور او موا دو، یعنی کہ اوبلیگاتوار مسٹ ہے سور او موا دو رو موتریس، جو کار والے ہوں گے وہ اپنے فرنٹ ٹو ٹائرز پر چین چڑھائیں گے، اور جو موٹر سائیکلسٹ ہیں وہ اپنے فرنٹ ٹائر کے اوپر چین چڑھائیں گے۔ اب présence de ce panneau، جہاں پہ یہ والا سائن لگا ہو، کہ آپ کو یہ بتایا کہ جہاں پہ یہ سائن لگا ہوگا وہاں پہ مسٹ آپ کے جو ٹائرز ہیں ان کے اوپر یہ چین چڑھی ہونی چاہیے، اور یہ یقیناً وہیں پہ لگا ہوگا جہاں پہ ہیوی برف پڑتی ہوگی۔ ویتس میکسیمال کونسیے، میکسیمم سپیڈ جو آپ کو بتائی گئی ہے، ریکومینڈ کی گئی ہے، وہ ہے 50 کلومیٹر پر آور۔ پہلے ہم نے سنو چینز کے بارے میں پڑھا تھا، اب ہم سنو ٹائرز کے بارے میں پڑھیں گے کہ سنو ایریا میں کس قسم کے ٹائرز آپ کو یوز کرنے چاہیے۔ دیپنو نیج، یعنی کہ سنو ٹائرز تیگموگم، ان کو تیگموگم بولتے ہیں، یہ سمر ٹائرز سے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ سو ادوپتے الا کنڈویت ایورنال، جو کہ ونٹر ڈرائیونگ کو سوٹ کرتے ہیں۔ اور یہ کہاں پر استعمال ہو سکتے ہیں؟ فیبل کش دو نیج پلوئی، جہاں پر برف کی لائٹ لیئر ہو اور بارش ہو رہی ہو۔ جی، تو ایک یہ والا پانو ہے، اس کے لیے لکھا ہوا ہے کول اوویک، یعنی کہ یہ یوتیلیز اوبلیگاتوارما دے شینا نیج میں ہوتا ہے، لیکن یوتیلیز استعمال کروں گا اوبلیگاتوارما مسٹ دے شین انیج نو چین سور او موا دو رو موتریس ایٹ لیسٹ 2 ڈرائی ویلز پہ دی پنو نیج، یا پھر برف والے ٹائرز استعمال کروں گا، کیونکہ ایسے ہے کہ اگر آپ نے گاڑی پہ یہ چین چڑھانے ہیں تو جو فرنٹ ٹائرز ہیں اس کے اوپر مسٹ ہے، اور اگر آپ بیک والے پہ نہ چڑھائیں تو اٹس اوکے، لیکن جو فرنٹ کے 2 ٹائرز ہیں ان پہ ضرور چڑھانی چاہیے۔ جی، تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یو کنڈویت آ سوپلیس، یعنی کہ میں سموتھلی ڈرائیو کروں گا، یانتیسیپ اور اینٹیسپیٹ کروں گا، یعنی کہ کیا سچویشن وغیرہ ہے، یون دے پاس پا اور میں کراس نہیں کروں گا، انانجا دو سروس ایورنال، جو ونٹر سروس وہیکل ہوتی ہے جو وہاں سے برف وغیرہ کو صاف کر رہی ہے اس کو کراس نہیں کروں گا، اناکسیو جو کہ اس وقت ایکشن میں ہو۔ اچھا، اب یہ دیکھیں، یہ ہے لو ویگلا۔ ویگلا ہوتا ہے جو کہ آئس ہوتی ہے جس کے اوپر گاڑیاں سلپ کرتی ہیں۔ اب présence دو ویگلا یعنی کہ آئس کی پریزنس میں، لادگان سو سول ایپریسک نل، روڈ کے اوپر جو گرفت ہوتی ہے وہ
ऑलमोस्ट जीरो होती है। लुमियो ए देवीते दु कुंदवीक, लुमियो यानी कि जो बेस्ट चीज होगी, ए देवीते उसको छोड़ देना, दु कुंदवीक यानी कि ड्राइविंग को। इसका मतलब ये है कि जब रोड के ऊपर आइस होगी, वहां पे गाड़ियां स्लिप होने का खतरा होता है, तो उस सूरत में आपको कहा जा रहा है कि गाड़ी का जो टायर है वो रोड के साथ इतना टच नहीं करेगा, इसलिए वहां पे स्लिप हो सकते हैं। तो जो बेस्ट ऑप्शन है उस वक्त वो ये है कि आप ड्राइव ना करें। अब अगर आप ये देखें, ये है ले प्नू आ खाम्पो ओक्लूते, ऐसे टायर्स जो कि स्टडीड हो, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। ये स्पेशली इसलिए होता है ताकि ये आइस में चल सके। फैसिलिट ला conduite sur le वेगला, और ये फैसिलिटेट करता है ड्राइविंग को आइस के ऊपर चलने के लिए। अब यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि इसकी टाइमिंग्स क्या है। ऑटोगेजे उनिकमा entre le premier samedi, ये अलाउ होते हैं सिर्फ पहला समदी जो होता है, यानी कि पहला हफ्ता, précédent le novembre, यानी कि जो नवंबर है उसके शुरू होने से पहले, यानी कि 11 नवंबर से जो पहले वाला हफ्ता है उस वक्त से लेकर एलू dernier dimanche du mars, यानी कि जो मार्च का आखिरी इतवार होगा उस वक्त तक। ये आपको टाइमिंग्स बताए हैं। इसके अलावा आप इनको स्टडी टायर्स को यूज नहीं कर सकते। आप ये डिस्क देख रहे हैं, इसके लिए बताया जा रहा है ऑब्लिगासियों दो प्लासे सु डिस्क l'arrière du व्हीकल, यानी कि ये मस्ट है कि आप अपनी गाड़ी के पीछे ये डिस्क जो है इसको प्लेस करें, यानी कि ये नजर आना चाहिए कि आपकी गाड़ी पे स्टडीड टायर्स लगे हुए हैं। तो वितेस मैक्सिमल ऑटोगेजे, जो मैक्सिमम स्पीड आपको ऑथराइज की जाती है इस कंडीशन में, वो 90 किलोमीटर पर आवर है। और ये वाला टॉपिक जो है ये यहाँ पर खत्म होता है। अगर आप इन सब वीडियोस को बहुत अच्छी तरह से देख रहे हैं, समझ रहे हैं और याद रख रहे हैं, जब आपको दुलागुत करेंगे तो उसमें आपके लिए बहुत आसानी होगी। तो वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज, बाय।